यीशु के खूबसूरत नाम में सबको सलाम। बड़ा अच्छा वक्त है, खुदा की पाक हजूरी में हम मौजूद हैं। इससे पहले एक कलाम की तरफ बढ़े, अपने ईमान का इकरार हम रसूलों के अकीदे के साथ मिलकर करेंगे। मैं ईमान रखता हूँ खुदावंद कादिर मुतलक बाप पर, जिसने आसमान और जमीन को पैदा किया और उसके इकलौते बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह पर जरूर उसकी कुदरत से पेट में पड़ा, हमारी मरियम से पैदा हुआ, पैंतुस पिलातुस की हुकूमत में दुख उठाया, मसलूब हुआ, मर गया और दफन हुआ, आलमे अरवाह में उतर गया, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर चढ़ गया और खुदा कादिर मुतलक बाप की दाहिनी तरफ बैठा है, जहाँ से वो जिंदों और मुर्दों की अदालत करने को आएगा। मैं ईमान रखता हूँ रुल्कुस पर, पाक एक्लीसिया पर, कदसों की पाकत, गुनाहों की माफी, जिस्म के जीतने और हमेशा की जिंदगी पर। आमीन। कलाम मुकद्दस की तरफ बढ़ेंगे। मुकद्दस यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील मुकद्दस, उसका 3 बाब, उसकी 16वीं आयत मुकद्दस हम तिलावत करेंगे। यूहन्ना की मार्फत लिखी गई इंजील मुकद्दस, उसका 3 बाब और उसकी 16वीं आयत। कलाम मुकद्दस में लिखा है, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो, बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। क्योंकि खुदा ने बेटे को दुनिया में इसलिए नहीं भेजा कि दुनिया पर सजा खत्म करे, बल्कि इसलिए कि दुनिया उसके वसीले से नजात पाए। कलाम मुकद्दस का पढ़ा और सुना गया हमारे लिए बाइस बरकत हो। आमीन। सब कहेंगे आमीन। आमीन। शुक्रिया अच्छी करके इन बच्चों को भी कंट्रोल पे आपने भी बच्चे अपने पास बुलाए हुए। बड़ा खूबसूरत हमने गीत गाया, शाफी आ गया मेरा, क्या लेने आया? शाफी तो आ गया और हम उसको कैसे कबूल करते हैं ये हम पर डिपेंड करता है। यूहन्ना रसूल, मोहब्बत का रसूल कहा जाता है इसको, और इसने खुदा की मोहब्बत और यीशु मसीह की मोहब्बत को बड़े जोर से बयान किया है, बड़े ऐसे तरीके से बयान करता है। और यूहन्ना की अंजील मोहब्बत की अंजील भी कहलाती है। और यूहन्ना रसूल ने 3 खत लिखे, उसका जोर भी मोहब्बत पे, खुदा की मोहब्बत, मसीह की मोहब्बत, भाइयों की मोहब्बत, कलीसिया की मोहब्बत और दुनिया की मोहब्बत को बयान किया गया है। इसलिए इसको मोहब्बत का रसूल कहते हैं। और यूहन्ना इस अंजील में यीशु मसीह का खुदा का बेटा होना साबित करता है, खुदा होना साबित करता है, नजात दहिंदा उसको साबित करता है। और ईमानदारों के लिए जो पैगाम है वो ये है कि यीशु मसीह खुदा की मोहब्बत है। इसलिए इस आयत को स्कॉलर्स ने मरकजी आयत कहा है। ये अंजील मुकद्दस में मरकजी आयत है जिसको बयान किया गया, अभी पढ़ा गया है। और ये आम फहम एक वर्ष बन चुकी है। बच्चों को याद है ये ज़बान? याद है कि नहीं? खुदा ने दुनिया से अपना इकलौता बेटा, ताकि जो कि उस पर हलाक ना बल्कि हमेशा की। ये बड़ों को भी अक्सर याद होती है, लेकिन संडे स्कूल बच्चों को तो बहुत ज्यादा जुबानी याद है। और ये आम फहम आयत बन चुकी है। और ये इस अंजील की मरकजी आयत है और इसमें खुदा की मोहब्बत को पेश किया गया है और बताया गया खुदा ने दुनिया से कैसी मोहब्बत रखी है। कैसी मोहब्बत रखी है? मैं कहूँगा मोहब्बत का मतलब है बांटना। जो कुछ हमारे पास है
اس کو دوسرے کے لیے دے دینا، یہ محبت ہے۔ اور خدا نے اپنی محبت کا اظہار ایسے کیا کہ جو کچھ اس کا بڑا ہی عزیز تھا، بڑا ہی قریب تھا اور بڑا ہی کہہ سکتے ہیں پیارا تھا، خدا نے وہ دنیا کے لیے دے دیا، بانٹ دی۔ اور یونانی زبان میں محبت کی 4 الفاظ کا استعمال کیا گیا ہے جس کے مختلف پہلو ہیں، اور نمبر 1 ہے اگاپے محبت، جس کا مطلب ہے ایسی محبت جس میں کوئی لالچ نہیں ہے، اور ایسی محبت جو انکنڈیشنل محبت ہے، اس میں کوئی کنڈیشن نہیں رکھی گئی کہ تم مجھے یہ دے گا پھر میں تجھے یہ دوں گا، یا میں یہ تجھے دیتا ہوں آپ مجھے یہ دیں، اس میں کنڈیشن نہیں ہے۔ اور یہ اگاپے محبت ہے، اس کو ڈیوائن لو بھی کہتے ہیں، الہی محبت بھی کہا گیا، یعنی خدا کی محبت۔ اس لیے محبت کا یہ جو لیول ہے، یہ ساری محبت کی اقسام سے اپر درجے کا ہے، اتم درجے کا، اور یہ صرف اور صرف خدا کی محبت ہے جو اس محبت کا اظہار ہے۔ اس میں کوئی لالچ، انکنڈیشنل، اس کو اسکالر کہتے ہیں یہ انکنڈیشنل لو ہے، محبت ہے، اور خدا نے وہ دنیا سے غیر مشروط محبت کی۔ نمبر 2 سٹور کے ایک قسم ہے، اور اس محبت میں برادری کی محبت آتی ہے جو ہم آپس میں انسان کرتے ہیں، اور یہ نچلے درجے کی محبت، اس میں کنڈیشنز ہیں، اس میں لالچ ہے، اس میں دوسروں سے ڈیمانڈ کی جاتی ہے۔ اور نمبر 3 فیلیو محبت، جس کا مطلب بھائیوں کی فیملی لو ہے، اور فیملی کی محبت بھی انکنڈیشنل محبت نہیں ہے، اس میں بھی کوئی نہ کوئی لالچ یا کوئی نہ کوئی ڈیمانڈ یا تقاضا کیا جاتا ہے۔ اگر ایک بھائی محبت نہیں کرے گا دوسرا کرے گا نہیں کرے گا، آٹومیٹکلی آہستہ آہستہ اس طرح میں خلا یا اختلاف کس بات کے آتے ہیں، یہ بندہ یا یہ میرے پاس ہمارے گھر نہیں آتا، میں اس کے گھر نہیں جائیں گے، اس ہمارے رشتہ دار نے ایسا ہم سے کیا ہے، ہم بھی اس کے ساتھ ایسے ہی کریں گے۔ یہ ہے فیملی اور خاندانی محبت کا تقاضا یا اس کی قسم ہے۔ اور چوتھی قسم کی محبت ہے ایروس، جس کا مطلب جنسی محبت، جو انسانوں سے جنسی طور پر محبت کرتے ہیں، اور یہ بھی ایسی محبت ہے جس میں ڈیمانڈ کی جاتی ہے۔ لیکن خدا نے نہ تو انسانوں سے اروس محبت کی ہے، نہ اس نے فیلیو محبت کی ہے، نہ اس نے سٹورگے لو کیا ہے، بلکہ خدا نے اگاپے محبت کی ہے جس میں کوئی لالچ نہیں ہے، کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے، بغیر لالچ کے، بغیر ڈیمانڈ کے، بغیر تقاضے کے خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی، اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے کیا کرے گا؟ یہ ہے انکنڈیشنل، یہ ہے خدا کی محبت۔ انسان جتنا مرضی گناہ گار ہو، خدا کی محبت اسے نجات یافتہ بنا دے گی، خدا کا گفٹ اسے نجات یافتہ بنا دے گا، خدا کا بیٹا جس نے بخشا ہے اسے راست باز بنا دے گا۔ یہ ہے انکنڈیشنل محبت، اور میں کہوں گا کرسمس جو ہے خدا کی محبت کا اظہار، بڑا دن خدا کی محبت کا اظہار ہے جو اس نے اپنے بیٹے کو دے کر پیش کی ہے۔ ایک شخص خدا کی محبت کے بارے میں 10 باتیں لکھتا ہے، چند ایک میں آپ کے گوشوار کرنا چاہوں گا کہ خدا کی محبت جو ہے یہ کیسے ہم جان سکتے ہیں، خدا کی محبت جو ہے اس کو کیسے پہچان سکتے ہیں، خدا نے دنیا سے محبت کی اس کی وجہ کیا ہے۔ اس لیے ایک شخص چند
باتیں لکھتا ہے، چند پوائنٹس وہ دیتا ہے۔ نمبر 1 وہ کہتا ہے خدا کی محبت جو ہے یہ ناقابل سمجھ، ناقابل رسائی، اس کو سمجھنا انسان کے لیے مشکل۔ سمجھی جا سکتی ہے خدا کی محبت کہ نہیں؟ سمجھی جا سکتی ہے کہ نہیں؟ حوالہ پڑھیں گے تیموتھیوس میں پالوس کا پہلا خط اس کا 6واں باب اس کی 16ویں آیت سے، اگر کسی کو مل جائے وہ پڑھ سکتا ہے۔ خدا کی محبت جو ہے یہ ایسی محبت ہے جس کو ہم سمجھ نہیں سکتے، اس کو سمجھنا انسان کے بس کی بات نہیں ہے۔ 6واں باب 16ویں آیت پہلا تیموتھیوس۔ نے دیکھا اور نہ دیکھ سکتا ہے، اس کی عزت اور سلطنت ابد تک رہے، آمین آمین۔ بقا صرف اسی کی ہے، اور وہ کہاں رہتا ہے؟ نور میں رہتا ہے، جس کا کسی کی رسائی نہیں ہے، نہیں ہو سکتی۔ اسے کسی انسان نے دیکھا ہے نہ دیکھ سکتا ہے، اس کی تمجید ابدالآباد ہوتی رہے۔ مصنف کہتا ہے خدا کی محبت کو جاننا سمجھنا نہایت ہی مشکل تھا۔ کیوں نہیں سمجھی جاتی؟ کیوں اس کو سمجھنا مشکل ہے؟ کیونکہ خدا اس میں ڈیمانڈ نہیں کرتا۔ خدا کی محبت یہ ہے اس نے فری میں انسان کی نجات کے لیے اپنے بیٹے کو دے دیا تاکہ انسان ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ اس کو سمجھنا بڑا مشکل ہے۔ خدا نے کیوں ایسا کیا؟ کیا ضرورت تھی خدا کی؟ ضرورت اس بات کی خدا انسان سے اگاپے محبت، انکنڈیشنل لو خدا کرتا ہے۔ اس چیز کو سمجھنا خدا کیوں ایسا کرتا ہے؟ کوئی شخص ہمیں بغیر وجہ کے کوئی گفٹ دے دے، ہم سوچنے پہ مجبور ہوں گے۔ ہم سوچنے پہ کیا کریں گے؟ مجبور ہوں گے سوچنے۔ اس لیے چیز ہمیں مجھے کیوں دی؟ اس کی محبت کو جو پشیدہ بڑا مشکل ہے سمجھنا۔ خدا ہمیں بیماریوں سے رہائی دیتا ہے، نہ ہم اس کو کچھ دیتے ہیں، یہ اس کی محبت ہے۔ اس لیے خدا کی جو اگاپے محبت ہے اس کو سمجھنا انسان کے بس کی بات نہیں ہے۔ اور یہ میں کہوں گا محبت فضل کا یا گریس کا دوسرا نام۔ محبت جو ہے یہ فضل کا دوسرا نام ہے۔ خدا جس شخص پر اپنے فضل کو جاری کرے گا وہ خدا کرے گا۔ جس شخص پر خدا اپنے فضل کو جاری کرے گا وہ اس کی وفاداری کرنا شروع ہو جائے گا۔ جس شخص پر خدا اپنے فضل کو جاری کر دے گا وہ خدا کے لیے جینا اس کا مجبوری بن جائے گا۔ کیسے؟ مقدس پالوس کہتا ہے مسیح کی محبت ہمیں کیا کر دیتی ہے؟ مجبور کر دیتی ہے۔ جس شخص کی زندگی میں خدا کی محبت کا مکاشفہ خدا اس کو دے دے گا، اس کے لیے خدا کی وفاداری کرنا اس کی مجبوری بن جائے گی۔ کیسے؟ جس شخص پر بھی خدا کا فضل جاری ہوگا اس کو زور نہیں لگانا پڑے گا۔ جس شخص پر بھی خدا کے فضل کا ہاتھ ہوگا وہ شخص آٹومیٹیکلی خدا کی وفاداری کرنے کے لیے مجبور ہو، تیار ہو۔ کیسے؟ حزقیل کی کتاب میں لکھا ہو 36 باب کی 25 آیت لکھا ہے، خدا کہتا ہے میں پھر تم پر صاف پانی چھڑکوں گا، میں اپنے روح میں سے تمہارے اوپر انڈیلوں گا اور تمہارے اندر سے سنگین دل کیا کر دوں گا،
निकाल दूंगा और तुम्हें गोश्तिन दिल क्या करूंगा? कैसा दिल देगा खुदा? नरम दिल देगा। सख्त दिल, पत्थर दिल खुदा निकाल देगा। और फिर खुदा आगे कहता है, कलाम में लिखा है, मैं तुमसे अपने अहकाम की पैरवी करवाऊंगा। पहले तुम नहीं कर रहे थे। सख्त दिल कभी भी खुदा के कलाम की पैरवी नहीं करते। पत्थर दिल कभी भी बीज को नहीं ले। तमसील भी यीशु मसीह ने दी। कुछ राह के किनारे गिरा, कुछ पथरीली जमीन पर गिरा, और सूरज के जल निकल आने से, धूप के जल निकल आने से वो उगा तो सही, लेकिन उसकी जो जड़ नहीं पकड़ी उसने, और वो क्या हो गया? सूख गया। इसलिए खुदा के साथ चलने में ईमानदार शख्स को बड़ा जोर लगाना पड़ता है। बड़ी मजबूरियां उसकी दुनिया में और बड़े मसाइल उसको दरपेश है। कभी किसी रिश्तेदार के पास जाना पड़ता है, कभी रिश्तेदार हमारे पास आ जाता है, कभी हमारी जॉब का मसला होता है, कभी हमें खानदानी प्रॉब्लम आती है, कभी किसी न किसी आजमाइश और मुश्किल में पड़े रहते हैं। ये चीजें हमें दरपेश है, खुदा की वफादारी ना करें। लेकिन जब खुदा की मोहब्बत, खुदा का फजल किसी भी शख्स पर हो जाता है, वो शख्स ऑटोमेटिकली खुदा की वफादारी में चलना शुरू हो जाता है। फिर वो पल उसकी तरह कहेगा, मसीह की मोहब्बत हमें क्या करती है? मजबूर। फिर हमें जोर नहीं लगाना पड़ेगा। अगर खुदा की मोहब्बत की समझ, खुदा का ग्रेस हम पर खुदा अगर जारी कर दे, तो फिर कभी भी हमें जोर नहीं लगाना पड़ेगा। इसलिए पौलुस रसूल कहता है, कौन हमको मसीह की मोहब्बत से ना तंगी, ना गुर्बत, ना नंगापन, ना खतरात, ना तलवार, ना पस्ती, ना अमीरी, ना गरीबी, ना इस्तेकबाल की चीजें, ना हाल की चीजें, ना दुख, ना दर्द, कोई भी चीज हमें मसीह की मोहब्बत से जुदा नहीं कर सकती। इन सारी चीजों पर गालिब आता है खुदा का फजल। वो सारी मजबूरी पर खुदा का फजल जब गालिब आ जाएगा, फिर खुदा की वफादारी करना किसी भी शख्स के लिए इतनी आसान हो जाएगी, उसको जोर नहीं लगाना पड़ेगा। वरना हर रोज हम जोर लगाते हैं, आज ये मसला बन गया, आज ये मसला बन गया, आज ये मसला बन गया। आप तजर्बा करेंगे, अगर किसी शख्स पर खुदा का फजल है, उसको खुदा की वफादारी करने में जोर नहीं लगाना पड़ेगा। ऑटोमेटिकली उस शख्स की जिंदगी में खुदा की ब्लेसिंग जारी हो जाती। इसलिए खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत की कि अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कि उसको जोर नहीं लगे। जस्ट हमने ईमान रखना है, खुदा जो है वो निजात देने वाला है, उसका बेटा उसके लिए अपने आप को पेश उसने कर दिया। इसलिए कोई भी शख्स जब उस पर ईमान लाएगा तो रास्तबाज है, हमें कुछ करना नहीं पड़ेगा। खुदा की मोहब्बत ये है, जस्ट उसके बेटे को कबूल करें, ऑटोमेटिकली रास्तबाज शख्स बन जाएगा। हमें अपने आप को धोने की जरूरत नहीं पड़ेगी, अपने आप को अच्छे अमाल से अच्छा नहीं करना पड़ेगा, और कभी भी हमें जोर नहीं लगाना पड़ेगी खुदा की मोहब्बत का इजहार। इसलिए जितना कोई शख्स खुदा की मोहब्बत को जानेगा, वो इसके अगर कॉम्प्लिकेटेड है, समझ से बालातर है, उतने वो शख्स खुदा को जानने की कोशिश करेगा। नंबर 2, वो शख्स लिखता है कि हम खुदा की मोहब्बत को जान सकते हैं। खुदा की मोहब्बत जानी जा सकती है कैसे? जब हम खुदा को अपनी जिंदगी में जगह दें। कैसे जानेंगे? जब खुदा की नेमतों और खुदा की ब्लेसिंग को अपनी जिंदगी में महसूस करें, जब खुदा के फजल को अपनी जिंदगी पर
بہتا ہوا دیکھیں، پھر ہم خدا کی محبت کو جان سکیں گے۔ جب ہماری ساری پرابلمز آٹومیٹیکلی حل ہوتی چلی جائیں گی، جب خدا کے ساتھ چلنے میں کوئی دشواری نظر نہیں آئے گی، آٹومیٹیکلی ہم جانیں گے خدا ہم سے پیار کرتا ہے۔ جب مایوسیوں اور نا امیدیوں کی تفسیریں اور اس کا سارا اثر ہماری زندگی سے جاتا رہے گا، یہ خدا کی محبت ہم جان سکتے ہیں۔ اگر بندہ ساری عمر مایوسی رہے تو کبھی خدا مجھ سے پیار کرتے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ خدا کی محبت کو جان سکتا ہے کب کوئی شخص جب جاننا چاہے گا، پھر خدا کی محبت کو جب بیٹے کو پہچانے گا، جانے گا، آٹومیٹیکلی وہ شخص خدا کی محبت سے واقف ہو۔ جو شخص خدا کی محبت کو جان جائے گا وہ خدا کی وفاداری کرنے کے لیے تیار ہو جائے گا۔ اس لیے پولس کہتے ہیں مسیح کی محبت ہمیں کیا کر دیتی ہے؟ مجبور کر دیتی ہے۔ جتنے لوگوں نے خدا کی محبت کو سمجھا اور جانا ہے، انہوں نے اپنی زندگیاں خداوند کے لیے دے دی۔ ان کی زندگی سے جھوٹ جاتا ہے، آٹومیٹک کسی نے نہیں کہا ان کو۔ ان کی زندگی میں ٹیڑھا پن جاتا ہے، ان کی زندگی سے کمزوریاں جاتی ہیں، ان کی زندگی سے بیماریاں جاتی ہیں۔ جس شخص نے خدا کی محبت کو جان لی، کیسے؟ جب مقدس پترس رسول نے پہلا واز کیا اعمال کی کتاب میں، اس نے خدا کی محبت کو پیش کی۔ اس نے کہا جس یسوع کو تم نے مصلوب کیا ہے، خدا نے اس کو بھیجا تھا، آپ کے لیے بھیجا تھا، نجات کے لیے بھیجا تھا، اور آپ کی رہائی اور مخلصی کے لیے بھیجا تھا۔ پھر ان کی آنکھیں کھلی، انہوں نے کہا ہم نے یہ گناہ کیا ہے، اور پھر انہوں نے سوال کیا اے بھائیو ہم کیا کریں کہ نجات پائیں؟ کب انہوں نے کہا جب ان کو سمجھ آئی خدا نے تو ہم سے محبت، جب جانیں گے خدا ہم سے محبت کر، جب اس کی محبت کو جاننے کے لیے اپنے کو پیش کریں، پھر خدا ہمارے ذہنوں کو کھولے گا اور ہم کہیں گے اے بھائیو ہم کیا کریں کہ نجات پائیں۔ پھر دل پہ چوٹ لگے، پھر ہمارا ذہن کھل جائے گا۔ خدا کی حضوری میں، خدا کی وفاداری میں چلنا ہماری مجبوری بات ہے۔ اس کی خدا کی محبت میں جو شخص جان جائے گا، اس کی زندگی میں خدا ایک نیا رخ پیدا کر دے گا۔ مقدس پترس رسول جب سارے شاگرد یسوع مسیح کو چھوڑ کر چلے گئے، اور پترس رسول نے کہا، یسوع مسیح نے پترس رسول سے کہا کہ تو بھی جانا چاہتا ہے تو چلا جا۔ اس نے کہا زندگی کی باتیں تو میں تجھے چھوڑ کر اور کلو کوئی لا دے گی کوئی چیز، صرف اور صرف تیرے پاس سب کچھ، اور تجھے چھوڑ کر میں کہیں نہیں جا سکتا۔ یہ ہے خدا کی محبت کو جاننا۔ نمبر 3، ہم کیسے خدا کی محبت کو جان سکتے ہیں؟ وہ شخص لکھتا ہے ہم دنیا کی ساری جو خدا نے چیزیں بنائی ہیں ان کو دیکھ کر خدا کی محبت کا اندازہ کر سکتے ہیں۔ جب ان پرندوں کے آدم کے سامنے خدا جانوروں کو لے کے آیا اور کہا کہ ان کے نام رکھ، تو آدم بڑا خوش ہو گیا، اس نے اس کو اختیار دیا خدا نے کہ تو ایسا کر، اور اس نے اس کو اختیار دیا۔ اس نے جانا خدا کیسا مہربان ہے، خدا کس طرح کام کرتا ہے۔ اس لیے خدا کی محبت کو ہم دنیا اور کائنات کو دیکھ کر جان سکتے۔ نمبر 4، خدا کی محبت کی تصویر ہم بائبل میں دیکھ سکتے۔ بائبل پڑھیں گے تو کیا نظر آئے گا؟ کیا نظر آئے گا؟ خدا کی محبت اگر پڑھیں گے، سنیں گے، کیا نظر آئے گا؟ خدا کی محبت۔ جو شخص خدا کی محبت کی تصویر دیکھنا چاہتا ہے وہ بائبل مقدس کو پڑھے اور سنے۔
खुदा की मोहब्बत की तस्वीर उसको मिलेगी। और जिस शख्स को खुदा की मोहब्बत की तस्वीर नजर आ जाएगी, उसकी जिंदगी ऑटोमेटिकली तब्दील हो जाएगी, किसी को तब्दील करने की जरूरत है। लूका की अंजील में हम देखते हैं, शमौन रास्तबाज एक शख्स है, उसको कहा खुदा ने कि जब तक तू मेरी निजात ना देख ले तू उठाया नहीं जाएगा। जब यीशु मसीह को लेकर मुकद्दसा मरियम और मुकद्दस यूसुफ हैकल में गए, पढ़ेंगे साइड को, दूसरा बात लूका की इंजील में और उसकी 25 आयत में लिखा है, और देखो यरूशलेम में शमौन नाम एक आदमी था और वो रास्तबाज और खुदा तर्स और इस्राएल की तसल्ली का मुंतजिर था, और रूह कुद्दूस उस पर था, और उसको रूह कुद्दूस से आगाही हुई थी कि जब तक तू खुदावन के मसीह को देख ना ले, मौत को ना देखेगा। और वो रूह कुद्दूस की हिदायत से हैकल में आया, और जिस वक्त माँ बाप उस लड़के यीशु को अंदर लाए ताकि उसके लिए शरीयत के दस्तूर पर अमल करें, तो उसने उसे अपनी गोद में लिया, खुदा की हम कर कहा, ऐ मालिक अब तू अपने कादम को अपने कौल के मुताबिक सलामती से रुखसत करता है, क्योंकि मेरी आंखों ने तेरी निजात को क्या कर लिया है, देख। मेरी आंखों ने तेरी मोहब्बत की तस्वीर देखी। अब मैं खुश, अब मैं आजाद, अब तेरी मर्जी मेरी जिंदगी में पूरी हो। उसकी जिंदगी में खुदा ने मुकाशफा, उसको खुदा ने अपनी मोहब्बत की तस्वीर बताई। इसलिए जो शख्स खुदा की मोहब्बत की तस्वीर देख लेता है, उसके अंदर खुदा गीत रखता है, उसके अंदर खुदा हमदोस्ताइश रख देता है, उसकी राहें तब्दील कर देता है, उसका दिल तब्दील कर देता है। लेकिन इस शख्स के लिए जिसको खुदा की मोहब्बत की तस्वीर लिखा, उसको हाथ में उठाकर खुदा की क्या करने लगा, हम्द करने लगा, क्योंकि उसने खुदा की मोहब्बत की तस्वीर ली। तो जब तक हम खुदा की मोहब्बत की तस्वीर देख नहीं पाएंगे, कभी भी हमारे दिल तब्दील, यीशु यीशु कहने से हमारे दिल तब्दील नहीं हो सकते, मसीही कहलाने से हमारे दिल तब्दील नहीं हो सकते, हमारी राहें तब्दील नहीं हो सकती। कलाम का इल्म रखने से हमारी राहें और दिल तब्दील नहीं हो सकती। हमारी राहें और दिल तब्दील कब होगा, जब खुदा की मोहब्बत का मुकाशफा हमें मिलेगा। उसने हमसे क्या की, खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी अपना इकलौता बेटा, ताकि जो कोई इस पर ईमान लाए जा सके। आप तजर्बा कर लें, अगर किसी शख्स को खुदा की मोहब्बत का अंदाजा हो जाए या मुकाशफा मिल जाए, उसकी मसरूफियात कम हो जाएंगी, उसकी ख्वाहिशात कम हो जाएंगी, उसकी राहें तब्दील हो जाएंगी, उसकी गुफ्तगू तब्दील हो जाएगी, उसकी फेलोशिप तब्दील हो जाएगी, उसकी जिंदगी तब्दील हो जाएगी। हलाकत से निकलकर जिंदगी की तरफ वो शख्स ऑटोमेटिकली चला जाएगा। ये है खुदा की मोहब्बत। वरना दुनिया में बड़े बड़े मसाइल हैं, इब्लीस कभी भी हमें खुश नहीं रहने देगा, इब्लीस कभी भी हमारी जिंदगी को दुरुस्त राह पर चलने नहीं देगा। लेकिन कब हमारी जिंदगी का रुख तब्दील होगा, जब खुदा की मोहब्बत की तस्वीर हमारी जिंदगी में होगी, ऑटोमेटिकली हमारी राहें तब्दील हो जाएंगी। किसी शख्स ने मुझे कहा, वो यहोवा विटनेस का एक मेंबर था, उसने कहा मैंने 30 साल यहोवा विटनेस
گروپ میں رہ کر خدمت کی ہے، میں نے بڑے لوگوں سے بحث کی، آج تک بحث سے میں نہ کسی کو تبدیل کر سکا، نہ مجھے کسی نے تبدیل کیا، اور ابھی میں نے چھوڑ دیا، مجھے پتہ ہے وہ طریق درست کہتا ہے میں نے 30 سال لوگوں سے بحث کی ہے اور لوگوں نے میرے ساتھ، نہ میں بحث سے کسی کو تبدیل کر سکا، نہ مجھے بھی تبدیل کر سکا، میں خود ہی تبدیل ہوں۔ خود کیسے تبدیل ہوا ہے؟ کس نے تبدیل کیا ہے؟ خدا کی محبت۔ جب خدا کی محبت نے اس کو جھنجھوڑا کہ خدا کیا، خدا نے تیرے لیے کیا کیا، اس وقت اس کی زندگی تبدیل ہو۔ ورنہ میں کہوں گا ایماندار شخص خصوصی طور پر ابلیس کے ہاتھوں کھلونا بنا، جدھر چاہتا ہے اور جو کچھ چاہتا ہے وہ کرواتا رہتا ہے، اور جہاں سے خدا کی طرف کوئی شخص آنے گا وہاں سے سٹارٹ کروانا اس کا کام ہے، وہ سٹارٹ کرواتا ہے۔ مصروفیات، مسائل اور پرابلم انسان کی زندگی میں وہ رکھ دے گا، اس کی مجبوری بن گئی۔ لیکن جب کوئی شخص خدا کی محبت سے واقف ہوگا، جان جائے گا، اس کی زندگی کا رخ جو ہے آٹومیٹیکلی تبدیل ہو جائے گا۔ اس لیے خدا کی محبت کو جاننا ایماندار شخص کے لیے نہایت ہی ضروری ہے۔ خدا کی محبت، میں نے کہا، خدا کا فضل ہے، جس کسی پر ہو جائے گا اس کی زندگی کا رخ تبدیل ہو جائے گا۔ خدا کی محبت، ایک خادم سادھو حسین مسیح دنیا میں نہیں آ گئی، ان کے بارے میں کسی نے گواہی دی، وہ ایک مووی دیکھ رہے تھے گدھے سے انسان، تو انہوں نے کہا کہ اگر جانور انسان بن سکتا میں تو خود انسان ہوں۔ کہتا میں اتنا اچھے کام نہیں کرتا تھا، دنیا داری میں جاتا، دنیا داری کے کام کرتا، جب میں نے یہ مووی دیکھی کہ گدھے سے انسان بنانا یا بننا، تو اس مووی کے بعد میری زندگی تبدیل ہو گئی۔ کون سی چیز نے اس کو مجبور کیا ہوگا؟ خدا کی، میں کہوں گا خدا کی محبت، خدا کی محبت نے اس کے دل کو تبدیل کر دیا، اس کی راہوں کو تبدیل کر دیا۔ ایک شخص کے بارے میں بزرگ سیموئل، ایک خادم گزرا ہے، کسی نے خادم نے بتایا وہ شخص چوریاں بڑی کرتا تھا اور دنیاوی شخص کا سنگ، جھوٹ بولنا، چوریاں کرنا، شراب پینا اس کا کام تھا۔ اور ایک دن وہ اپنے کام میں تھا، بیسوں کو چلا رہا تھا، تو اس کو آواز آئی گناہگار شخص خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتا۔ یہ آواز یا یہ مکاشفہ یا یہ کہہ سکتے ہیں خدا کا فضل جب اس پر ہوا تو وہ اپنے گھر آتا ہے، اپنی چھت کو دینا شروع کر دیتا ہے۔ لوگ کہنے لگتے ہیں بندہ پاگل ہو گیا، چھت کیوں تے ڈنڈے؟ اس نے کہا نہیں، میں اس کو دھیڑوں گا، یہ میری نہیں، یہ میں نے گناہ کیا، یہ مجھے معافی نہیں ملے گی، میں خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکوں گا۔ اس نے چھت کو دھیڑا اور جو اس کے گارڈر تھے یا کہہ سکتے ہیں لکڑیاں بالے تھے، وہ لے کر اس نے ریڑے پہ رکھا اور ریلوے اسٹیشن کے ملازمین کے پاس لے گیا۔ اس نے کہا یہ میں نے آپ کی جو ریلوے کی چیزیں یہ چرائی تھی، یہ آپ نے۔ انہوں نے کہا بندہ پاگل، اپنی چھت دھیڑ کے آپ نے کہا میں خدا کی بادشاہی میں داخل، یہ میری نہیں، یہ میں نے چرائی، یہ چوری کی، یہ گورنمنٹ کی ہے، اس کی یہ میری نہیں۔ لوگ ان کو کیا کہنا شروع ہو گئے؟ لگتا ہے دماغ کھیلے گا۔ دماغ کس نے ہلایا اس کا؟ خدا کے کلام نے، خدا کی محبت نے یک دم اس کی زندگی کا رخ خدا کے کلام نے، اس جملے نے، اس آیت نے بالکل تبدیل کر دیا۔ لوگ اس کو کہتے ہیں یہ بیوقوف، یہ ذہنی مریض۔ اس نے کہا نہیں، یہ میری نہیں ہے،
नए खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकते। और फिर उस शख्स ने बड़ी खिदमत की है, बड़े लोगों को बचाया है और बड़े लोगों की मदद की है, क्योंकि खुदा की मोहब्बत ने उसके जिंदगी के रूप को क्या कर दिया है, तब्दील। हालेलुया। इसलिए खुदा की मोहब्बत की तस्वीर हमें कहां से मिलेगी? बाइबल में। इसको पढ़ने से, इसको सुनने से खुदा की मोहब्बत की तस्वीर हमें मिल सकती है। इसलिए जितना कोई शख्स बाइबल मुकद्दस को सुनना चाहेगा, पढ़ना चाहेगा, पढ़ने की कोशिश करेगा, सुनने की कोशिश करेगा, उसकी जिंदगी में खुदा अच्छी ब्लेसिंग को जारी कर देगा। एक और बात वो शख्स कहता है कि खुदा की जो मोहब्बत है उसको हम मुख्तलिफ तरीकों से जब देखते हैं तो वो हमारी जिंदगी में, हमारी कदर में इजाफा करता है। ऐसा इजाफा जो नाकाबिले बयान हमारी जिंदगी में वैल्यू पैदा करते हैं, कीमती बना देते हैं हमारी जिंदगी। पहले हम इब्लीस के हाथों में होते हैं, फिर हम खुदा के लोग बन जाते हैं। पहले हम इब्लीस के हाथों दुख उठा रहे होते हैं, फिर हम इत्मीनान की जिंदगी गुजारना शुरू करते हैं। पहले हमारा ठिकाना कोई और होता है, फिर हमारा जो मस्कन है वो खुदा की हजूरी हो जाता है। फिर हमारी जगह ऐसी बादशाही जो पहले से ईमानदार शख्स के लिए बतौर मिरास रखी हुई है, वो मिल जाएगी। इसलिए जितना कोई शख्स खुदा की मोहब्बत से वाकिफ होगा, उसी कदर वो शख्स खुदावन के लिए अपने आप को पेश कर देगा। खुदाई की से हम देखते हैं खुदा की मोहब्बत की पहचान कैसे लिखा है। वो अपनी सारी चीजें बेच बेच कर किनके कदमों में रखते, किनके कदमों में रखते? रसूलों के कदमों में। क्या उनको जरूरत नहीं थी जगहों की या पैसे की, लेकिन एक चीज उनको मजबूर करती, वो खुदा की मोहब्बत। खुदा की मोहब्बत आपको खुदा के लिए देने के लिए मजबूर करती। आप नहीं भी देना चाहेंगे फिर भी देने के लिए तैयार हैं। कंडीशन है जब खुदा की मोहब्बत आपको मजबूर करे। एक शख्स मुझे गवाही दे रहा था, कहता मुझे पैसों की जरूरत थी। एक आदमी, मेरे पास पैसे नहीं थे, मैंने किसी से मांगे 10 रुपए। बड़ी पुरानी बात, शेखपुरे जाना, मैंने 10 रुपए किसी से कराया, किसी ने मुझे दिया। कहता मैं खुदा के हज़ूर में जाकर शिकवा करना शुरू कर, खुदा बाप मैं तेरा खादिम हूं और अगर मेरा ये हाल है तो मैं कैसे तेरी खिदमत कर सकता। अगर कोई दुनिया का मुलाजिम होता, दुनियादार शख्स या किसी ऑफिस में, तो उसको जितने पैसे की जरूरत होती उसका मालिक जरूर उसको देता, या फैक्ट्री ओनर या ऑफिस ऑफिसर देता। लेकिन मैं तेरा खादिम हूं और मुझे आज किसी ने 10 रुपए नहीं दिए। कहता मैं दुआ कर शिकवा कर रहा था, और थोड़ी देर बाद एक शख्स आता है और वो दरवाजा खटखटाता है और पूछता है मेरी मिसेस से फादर साहब के जरिए कहते हैं वो दुआ कर रहे हैं। कहता वो बैठा रहा घर में, जब मैं दुआ करके उसकी बात सुनने आया तो उसने कहा मैंने बड़े दिनों से ना आपकी हदिया रखा हुआ था, तो मेरा टाइम नहीं लग रहा था, तो किसी चीज ने मुझे मजबूर किया है, मैं चाहूं तो आपको दूं। और वो कितने पैसे थे बोला? 500 रुपए। 10 की वैल्यू 500। 10 रुपए मांग रहे थे शेख जहां तक रहा, लेकिन खुदा की हजूरी में जब कहा कि खुदा तू मैं तेरा हूं, और ये खुदा की मोहब्बत का मुकाशफा देखे खुदा ने अपने बंदा को मायूस कितने पैसे दिए? उस वक्त 500 बहुत ज्यादा थे। ये है खुदा की मोहब्बत जो देने वाले को मजबूर करती है, उसके चलने, उसके साथ चलने वाले शख्स की जिंदगी में
वैल्यू ऐड कर देती है, उसको वैल्यूएबल बनाती है, कीमती बना देती है। उसकी मोहब्बत को नापने का आला या जानने का आला या उसकी तस्वीर देखने का आला बाइबल में बस। जब इसको हम पढ़ेंगे सुनेंगे, ऑटोमेटिकली हमारी सोचें और हमारे हालात क्या होना शुरू हो जाएंगे, तब्दील होना शुरू हो जाएंगे। इसलिए लिखा है, खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि अपने इकलौता बेटा, हम क्या दे रहे हैं खुदा, मोहब्बत की बस। हमारे पास टाइम है खुदा को देने का? होता कि नहीं? बड़ा काम होता है, मजबूरी होती है, कई मजबूरियां हमारी। खुदा की मोहब्बत हमें खुद मजबूर करती है कि उन मजबूरी पर गालिब आए जो खुदा की मोहब्बत के खिलाफ है। खुदा ने अपनी मोहब्बत को बांटा। हम खुदा की मोहब्बत अगर अपने अंदर रखते हैं, क्या बांटते हैं? क्या खुदा को उसका रिटर्न देते हैं? यीशु मसीह ने कहा, मेरे बाप ने मुझे भेजा है और मैं उसकी मर्जी पूरी करने में खुश। मेरी खुशी ये है कि अपने भेजने वाले क्या करूं, मर्जी क्या करूं, पूरी करूं। खुदा ने अगर हमसे मोहब्बत की है, हम खुदा को उसकी मोहब्बत के बस क्या दे रहे हैं, हमें सोचने को। खुदा ने अगर गिफ्ट शेयर किया है, हम क्या करें? खुदा ने अगर हम पर फजल किया है, हम उसके बस उसको क्या देने के लिए तैयार हैं, ये हम करें। क्या हमारे पास उसके पास आने के लिए टाइम है? क्या हमारे पास उसको देने के लिए रुपया पैसा है? क्या हमारे पास उसको देने के लिए कोई चीज है जो हम दे सके? खुदा की मोहब्बत मजबूर करेगी कि मजूसियों को खुदा की मोहब्बत ने मजबूर किया, कितना लंबा सफर करके आए और खुदा यीशु मसीह को सिजदा करें और उनको गिफ्ट भेजें। क्या खुदावन यीशु मसीह को सिजदा करने के लिए हमारे पास वक्त है? ये हम पे डिपेंड करते हैं। आए अपनी बंद करेंगे और अपनी जिंदगी पर गौर करते हुए सोचेंगे, समझें, देखें, अपने आप को चेक करें।